बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रियाब इरफान। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरगर्मियां खासी नुमायां हैं। वो बार बार इस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि दोनों ममालिक जंग के बजाय तिजारत के मैदान में एक दूसरे का मुकाबला करें और ताल्लुकात इतने मामूल पर ले आएं कि दोनों वज़ीर आज़म एक साथ डिनर कर सके। मगर सवाल यहाँ पर यह है कि क्या ट्रंप की ये ख्वाहिशात कभी हकीकत का रूप धार पाएंगी? क्योंकि भारत ने तो सिंतास माहदे को एक तरफा तौर पर मुअत्तल किया हुआ है और कश्मीर पर अपनी हठधर्मी से वो पीछे नहीं हट रहा। सवाल ये उठता है कि क्या ट्रंप भारत को इस मामले पर कायल कर पाएंगे? पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर भारत पानी के मामले पर अपनी हठधर्मी जारी रखेगा तो जंग के सिवा कोई ऑप्शन नहीं होगा। आलमी सतह पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को इंतहाई पजीराई मिल रही है। आलमी बैंक और बरतानवी पार्लियामेंट भारत पर दबाव डाल रहे हैं कि वो सिंतास मुआहदे का एहतराम करे। इसके साथ साथ पाकिस्तान की इक़्तिसादी कामयाबी भी आलमी सतह पर बेहद सराही जा रही है। आलमी जरीदे बैरन ने पाकिस्तान को मौशी करिश्मा करार दिया है और IMF ने भी पाकिस्तान की मौशी कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया है। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि पाकिस्तान इन कामयाबियों को मजीद मुस्तहकम कैसे करेगा और कौन से इक़दाम उठाएगा ताकि उसकी मौशी तरक्की का ये तसलसल बरकरार रह सके। इन्हीं सवालात के जवाब हासिल करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तजज़िया रिजवान रज़ी साहब, अनवर रज़ा साहब, इसा राना साहब और साबिक सफ़ीर जमील अहमद खान साहब प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। आप सबकी इजाज़त से ज़रा मैं जमील साहब की तरफ पहले बढ़ना चाहूँगी ताकि सफारती मामलात पर हम उनसे गुफ्तगू कर सकें। जमील साहब, एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप जिस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं वो ख्वाहिश आपको किस हद तक हकीकत का रूप धारती हुई नजर आ रही है? दूसरा, क्योंकि मैं इस चीज़ को कनेक्ट इस लिहाज से करना चाह रही हूँ क्योंकि जब नरेंद्र मोदी ने अपनी सो कॉल्ड विक्ट्री स्पीच की थी तो उन्होंने ये कहा कि हमने जवाबी कार्रवाई को मुअत्तल किया है, ख़त्म नहीं किया। तो इस स्टेटमेंट को सामने रखते हुए जो आज डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिशात है गो के अच्छी हैं, आपको ये कोई प्रैक्टिकल होता हुआ नजर आ रहा है मुस्तकबिल करीब में? वो कहते हैं ना कि फसाने में हकीकत से ज्यादा हुस्न होता है और हकीकत को बराए मसलिहत अफसाना कहते हैं। तो वो डोनाल्ड ट्रंप साहब की ख्वाहिशात ये बिल्कुल अच्छी हैं, सराखों पर हमारे फायदे में हैं और उनकी वजह से ही ये सीज फायर हुआ है। अगर डोनाल्ड ट्रंप इसको न चाहते और वो इंटरवीन न करते तो ये सीज फायर नहीं होता और नहीं होता तो फिर टिट फॉर टैट चलता रहता, क्योंकि हमने तो जो कहा वो कर दिखलाया और दिन की रोशनी में कर दिखलाया। तो लिहाजा पता था दुनिया को कि ये बात अगर चली तो फिर बहुत दूर तक जाएगी ये बात। और फिर इस पर क्योंकि पाकिस्तान की क़यादत ने और काबरीन ने पहले ही बात बिल्कुल वाज़ेह करके रख दी थी दुनिया के सामने कि अगर इसका जवाब आया जो। तो डॉक्टर साहब, जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप अभी गल्फ ममालिक के दौरे पर हैं, इस अहम मोमेंट में या यूं कह लें कि जिस दौरे की अहमियत का हम जिक्र यहाँ पे कर रहे हैं, वहां पर जाकर इस किस्म की गुफ्तगू फरमाना, उसकी क्या सिग्निफिकेंस आपको नजर आ रही है? नहीं, डोनाल्ड ट्रंप तो पहली बात तो ये है कि वो इस वक्त दुनिया में पीस मेकर, उन्होंने अपनी स्पीच में भी कहा, अगर आप पूरी स्पीच को मुतालिया करें तो अपनी स्पीच में भी कहा कि पीस मेकर के तौर पर मैं चाहता हूं कि दुनिया में हर जगह पीस हो, लेकिन मैंने अपनी सबसे कवी किस्म की और बड़ी ताकतवर फौज रखी हुई है। हम चाहते हैं कि उसका इस्तेमाल ना हो, लेकिन मैं चाहता हूं कि पीस हो जाए। वो जिस तरह अंदाज है उनका गुफ्तगू करने का, ये भी बात शुनीद है कि डोनाल्ड ट्रंप यूक्रेन का और इस किस्म की गजा का भी जिस तरीके से अब्राहम अकॉर्ड में सऊदी अरब का इंदिया उन्होंने दिया है अपने स्पीच में, कोई जो ज्वाइन करेंगे वो, लेकिन कुछ टाइम अपने टाइम पर करेंगे क्राउन प्रिंस। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि यस, डोनाल्ड ट्रंप ने जो वहां जिक्र किया है ये जियो पॉलिटिकल लैंडस्केप का अगर जायजा लिया जाए तो बड़े तगय्युरात, बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं पूरे जियो पॉलिटिकल लैंडस्केप में आने वाले दिनों में, और उसका असर तमाम मुल्कों पे पड़ता है और खासतौर पर जो गिरदोनवाह के मुल्क हैं इस इलाके के, उस पर ज्यादा साल के तौर पर मैं इंडिकेटर देता जाता हूँ ताकि आगे चल के जब बहस शुरू हो तो उस पर मजीद रोशनी डाली जा सके। ईरान के हवाले से उन्होंने बड़ी क्लियर बात की है, गजा के हवाले से बात की है, उन्होंने यूक्रेन का हवाला देते हुए बात कर दिया, इंडिया पाकिस्तान का खास तौर पर 3 मुख्तलिफ निकात के जरिए ईरान के हवाले से जो उनकी गुफ्तगू है वो इंतहाई अहमियत की हामिल है। डेफिनेटली पाकिस्तान के साथ डायरेक्टली एक ताल्लुक भी है। लेकिन रिजवान रज़ी साहब, मेरा सवाल अभी भी डोनाल्ड ट्रंप की स्पीच के हवाले से जो कि आज वो कर रहे थे, जैसे कि उन्होंने कहा ना कि पाकिस्तान और भारत के वज़ीर आज़म, मैं चाहता हूँ कि ताल्लुकात ऐसे हों कि एक टेबल पर बैठ कर वो डिनर करें। सर, उन्होंने
نے اپنی جب صدارتی عہدہ سنبھالا تھا تو انہوں نے کی خواہشات میں سے ایک خواہش رہی ہے کہ دنیا انہیں ایک امن پسند لیڈر کے طور پر گردانے. تو یہ ان کی گفتگو جو ہے وہ اپنی کیا کہتے ہیں ایک تاثر کو مزید تقویت دینے کے حوالے سے اس جملے کو تصور کیا جا سکتا ہے یا آپ کو بھی اس میں کوئی نہ کوئی گنجائش اگر وہ انٹروین کرتے ہیں تو نکلتی ہوئی نظر آتی ہے؟ دیکھیے میں تھوڑا سا پرانا نہیں جانا چاہ رہا، ادروائز تو پاکستان کی جو تخلیق ہے یا پاکستان کا وجود میں آنا ہے وہ بھی اسی انتہا پسند راشٹریہ سیوک سنگھ جو مائنڈ سیٹ ہے اس کا نتیجہ تھی. لیکن قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے میموائر جو ہیں ان کی یادداشتیں کچھ حالیہ دنوں کے اندر 2023-24 میں سامنے آئیں تو اس میں انہوں نے واضح طور پہ ممبئی کے اندر جو اپنا گھر تھا اس کی صفائی کروانا شروع کر دی تھی اپنے آخری دنوں کے اندر، اور وہ وہاں پہ موو ہونا چاہ رہے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان بنانے والوں کے ذہن میں بھی یہی تھا. قائد اعظم تو ایک سے زائد مرتبہ یہ کہہ چکے تھے نا کہ پاکستان اور بھارت کا تعلق وہی ہوگا جو کینیڈا اور امریکہ کا ہے. تو پاکستان بنانے والوں کے ذہن میں تو یہ تھا. یہ بعد میں اس کے اندر پٹیل اور اس جیسے متعصب لوگ اور جن کے وارث آج کل مودی صاحب ہیں وہ گھسائے اور انہوں نے اس تقریباً 2 ارب آبادی کی زندگی ہی اجیرن کر دی. تو اس لیے یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے اگر کوئی بندہ آج بھی یہی بات کہتا ہے. جو پاکستان کی تشکیل دینے والے تھے ان کے مائنڈ کے اندر بھی یہی چیز تھی. اب آ جائیے اس کے اوپر کہ کیا وہ کر پائیں گے بھی نہیں کہیں کر پائیں گے. تو میں آپ کو کہوں گا کہ جنگ سے پہلے کے چند دن کے ان کے بیانات نوٹ کر لیجئے. یہ پاکستان کو مطلب کہ صفحہ ہستی سے مٹانے چلے ہوئے تھے. یہ پاکستان کے ان کے خیال کے اندر تباہ و برباد ہو چکا تھا. میں اور آپ مورچے میں بیٹھ کے جو زیر زمین ہے اس پہ بیٹھ کے پروگرام کر رہے تھے اور جمیل احمد خان صاحب جو ہیں یہ پتہ نہیں کہاں سے بات کر رہے ہیں کیونکہ یہ پاکستان میں تو نہیں ہے. تو میرا مطلب ہے کہ کراچی سے بات کر رہے ہیں اس طرح تمام دوران، اور کراچی اس وقت جل رہا تھا بقول ان کے کراچی پہ کراچی پہ قبضہ ہو چکا تھا اور اس کی بندرگاہ تباہ ہو چکی تھی. سب سے بڑا انٹرسٹنگ یہ ہوا کہ یہ ہمارے فیصل آباد کے پاس ایک شہر ہے سمندری، تو انہوں نے گوگل کیا تو وہ سمندری کا یہ پڑھنا بھول گئے تو انہوں نے اس کو سمندر سمجھا اور اس کے ساتھ ہی فیصل آباد کی ڈرائی پورٹ ہے تو انہوں نے فیصل آباد کی پورٹ کے اوپر بھی قبضہ کروا دیا، اسے بھی تباہ و برباد کروا دیا. تو بڑے کمال کے لطیفے ہوئے. تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں کیا کرنے کی ان کی اندر صلاحیت یا مہارت ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک، جو ثابت ہوا کہ نہیں ہے. بالکل ایسے ہی نتیجتاً ہم اسی اس پہ پہنچے ہیں کہ یہ مہارت وہ نہیں رکھتے. اور مودی کا جب نام لیا جاتا ہے تو امن پسندی دور دور بھی شاید ان کے پاس سے نہیں بھڑکتی. اچھا، بڑی انفارچونیٹ سی بات ہے سارانہ صاحب، یہ نریندر مودی کا مسئلہ نہیں ہے. وہ جو ان کا گودی میڈیا ہے وہ بھی اسی کا پرچار کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے، کیونکہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے سیز فائر کے حوالے سے اعلان کیا تھا تو ان کا گودی میڈیا ڈونلڈ ٹرمپ پر بھی چڑھائی کر چکا تھا. تو ایک ایسے ملک سے کیسے توقع کی جا سکتی ہے؟ آج جو ڈونلڈ ٹرمپ باتیں کر رہے ہیں میرے خیال سے آپ اور میں تو شاید اس کو پھر تھوڑا بہت پازیٹیو لے رہے ہیں. یہی جب انڈین میڈیا کے ٹاک شو شروع ہو جائیں گے تو وہ تو پتہ نہیں اس چیز کو کیا شاید ان کو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہہ دینا بھی بم کا گولہ ثابت ہوگا کہ پاکستان اور بھارت کے وزرائے اعظم بیٹھ کے ڈنر پر جو ہے وہ گفتگو کریں اور تجارتی ماحول میں آگے بڑھیں. دیکھیں، بات یہ کہ جو انڈین میڈیا ہے اس کو دیکھ کے 2 چیزیں سوال اٹھتے ہیں. ایک تو یہ کہ انڈین عوام جو ہیں وہ بہت بیوقوف ہیں اور ان کا میڈیا جو جھوٹ بولے وہ اس پہ یقین کر لیتے ہیں. یعنی ان کی اپنی کامن سینس کوئی نہیں ہے، ان کا اپنا شعور کوئی نہیں ہے. بھائی مثال کے طور پہ ابھی آپ بریکنگ چلائیں کہ پاکستانی جو عدلیہ آزاد ہے، تو میں تو نہیں مانوں گا کیونکہ میں بیوقوف نہیں ہوں. تو میں تو حقیقت کو اور خبر کے فرق کو سمجھتا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈین میڈیا نے بھی پہلی دفعہ ایک سبق سیکھا کہ جھوٹ گڈیریاں اتنی نہیں بولنی چاہیے کہ آپ کو بعد میں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. اور آپ کو جناب علی انہوں نے عوام کو فیس کرنا ہے. آپ کا تجربہ مجھ سے کئی گنا بڑا ہے، آپ نے مجھ سے بہت زیادہ میڈیا میں سرو کیا، لیکن میرا پھر بھی سوال یہ نشان ہے کہ انڈین میڈیا کو سبق مل گیا ہوگا. آپ تو کہہ رہے سیکھ لیا ہے ہوگا، پر میرے لیے تو بھی کوسچن مارک ہی ہے. نہیں، میرا خیال ہے کافی ہو گیا. وہ کہا ہے میجر گورو بڑے دن سے جو بول رہا تھا، وہ گوسوامی کہاں ہیں وہ سارے؟ وہ جو بڑی بڑکے مارتے تھے، وہ بڑی چیخیں مارتے تھے. پہلے میں سمجھتا تھا کہ شاید وہاں کا میڈیا ہاؤس غریب ہیں اور وہ جو سیٹیں ہیں نا
उनमें कीलें निकल आती हैं, इसलिए उठ उठ के बोलते हैं। तो बाद में मुझे पता चला कि नहीं, उनकी की ट्रेनिंग ही ऐसे हुई हुई है। अब वो कहाँ से वो रजी को लेके आएंगे, मधुर सुरों के अंदर कड़वी बात कहने वाला। तो अब उन्हें ये सीख लेना चाहिए कि मतलब जो झूठ जितना वो बेच सकते हैं। इंडिया को आपको अंदाजा नहीं है, राफेल शाफेल का मसला नहीं है कि उनका राफेल गिर गया, ये हो गया। एक मुसलमान के तौर पे मेरा ये यकीन है कि वो फील वाले हों या राफेल वाले हों, अल्लाह उनको हमेशा निस्तो नाबूद करता है। लेकिन मेरा जो मैं कहना है वो ये है कि इंडिया की जो साख है, जिसकी कीमत ही नहीं गिनी जा सकती, जो तबाह हुई है। हम इंडिया तो कह रहा था कि मुझे मुस्तकिल रुकन बनाओ सलामती कौंसिल का, क्योंकि मैं एक चौथी बड़ी ताकत हूं और मैं इस इलाके का सबसे बड़ा पहलवान हूं। इंडिया तो ये कह रहा था कि हम नोबेल प्राइज के ख्वाहिशमंद तस्वुर किए जाते हैं नरेंद्र मोदी। हम उस जगह पे चले गए हैं कि जहां पे अब हमारा दूर दूर किसी से कोई मैच नहीं है। वो सारा कुछ खत्म हो गया। आपको अंदाजा नहीं है कि ये कोई खाली इतना नहीं हुआ कि बिल्कुल बिल्कुल सारन साहब ने दुरुस्त फरमाया। ये जो दावे उन्होंने किए हैं किस हद तक मलिया मेट हुए हैं। प्रोग्राम के अगले जो 2 सेगमेंट्स हैं मैं उसमें भी इसके ऊपर वन बाय वन आऊंगी, रोशनी डालूंगी। लेकिन अनवर रजा की तरफ बढ़ने की इजाजत दीजिएगा मुझे। अनवर रजा साहब, मैं चंद एक ना सॉफ्ट डिप्लोमेसी की चंद चीजें आपके सामने रखना चाहती हूँ। जिन पाकिस्तानी अदाकाराओं ने इंडियन अदाकारों के साथ काम किया है, हम देख रहे हैं उनकी तस्वीर को फिल्मी पोस्टर से या फिर म्यूजिक एल्बम से हटाया जा रहा है। कराची के नाम से वहां पर कोई एक बेकरी बड़े पुराने जमाने से मंसूब थी, उसको वहां पर आरएसएस के गुंडों ने तोड़ फोड़ करके नजर आतिश कर दिया। इसके अलावा अभी जंगी माहौल नहीं था, जंगी हालात नहीं थे, तो आपको याद होगा कि जो पाकिस्तान ने जो चैंपियनशिप यहाँ पर हुई थी क्रिकेट की, गालिबन एशियन ट्रॉफी थी, तो उसमें भी उन्होंने पाकिस्तान आने से जो था वो माजरत कर ली थी। माजरत के मतलब उन्होंने अपने जो मैचेस थे उनको मनसूख कर दिया था। इस सॉफ्ट डिप्लोमेसी को तो पाकिस्तान और भारत के जो लोग हैं, मतलब यानी कि वो कामयाब नहीं होते हुए देखना चाहते, स्पेशली भारत के लोग। आपको लगता है जो नरेंद्र मोदी से एक्सपेक्टेशंस हैं डोनाल्ड ट्रंप की, वो कहीं ना कहीं मीट हो पाएंगी? ज़रिया, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि जो इंतहा पसंदाना और एक इस तरह की माइंडसेट के लोग हैं हिंदुस्तान में, आप जरा देखिए कि पाकिस्तान ने कैसे हमारी जीत को सेलिब्रेट किया। एक तो जब हम क्रिकेट डिप्लोमेसी की बात करते हैं तो हमेशा आपने देखा कि हमारे साथ क्रिकेट खेलने से भारत ने इनकार किया। फिर हमने जब मकसद मुज़ाकरात की, बामानी मुज़ाकरात की बात की, उससे इंडिया भाग गया। और हमेशा इंडिया ने पाकिस्तान को कमतर समझा और दुनिया में इसकी कोशिश भी की, पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार देने की बात की। इसलिए हमारी कौम ने बहुत ज़्यादा इसको सेलिब्रेट किया, इस जीत को, कि हम वाकई एक बावकार और गयूर कौम हैं। अच्छा, अब आपका जो सवाल है, बिल्कुल अभी भी माइंडसेट वही है इंडियन मीडिया का भी, और वहाँ पर जो हिंदुत्व के लोग हैं उनका, आरएसएस का, और स्पेशली ऐसे माइंडसेट का कि जो अभी तक पाकिस्तान को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। उसकी वाज़ह मिसाल देखिए कि कराची बेकरी का नाम उन्होंने कहा कि ये हम जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलग हुआ तो उस वक्त हमने रखा हुआ था, हमारे आबा अजदाद ने, हमारा पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन चूंकि सोच ऐसी है घटिया और ऐसी तासुब पसंदाना कि आपने उस बेकरी को नजर आतिश कर दिया और उसको तोड़ फोड़ कर दिया। अब आ जाए जरा मीडिया पर। ये मैंने कल भी मिसाल दी थी कि एनडीटीवी जो बड़ा मौत पे टीवी समझा जाता है, उसके एंकर कह रहे हैं कि हमसे खुद ही भारतीय हुकाम झूठ बुलवाते हैं, और जब हम झूठ बोलते हैं तो फिर हम ही को बंद कर दिया जाता है, पर हम पर इल्जाम लगाया था। ये तो फेक न्यूज की बात। अब आ जाए जरा इंडियन मीडिया, उधर भी एंकर्स और उनको इसी तरह इस्तेमाल किया जाता है। मैं तो हैरान हो गया कि झूठ बुलवाया जाता है और ये सारा कुछ नहीं। वो तो उन्होंने उनके अपना उनका इशार साहब, उनके अपना वो चूंकि क्लिप जो है ना वो वायरल हो गया, उन्हें शायद अंदाजा नहीं था कि माइक ऑन है। अच्छा, अब आते हैं कि जरा आप जरा गौर कीजिएगा कि अब आपने कहा कि इंडियन मीडिया की जरा अब भी मिसाल है कि पहले वो घटिया और बड़ी बेहुदा किस्म के गुफ्तगू हमारे बारे में किया करते थे, पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान के मीडिया के बारे में। अब आप देखें वो तोपों का रुख मोदी की तरफ कर दिया गया है। और आपका जो सवाल था, देखिए मैं आपको बताऊं, जितना सियासी प्रेशर जो है आम आदमी का, कॉमन मैन का मोदी पर, वो कोई कम नहीं है। और आप देखिए अब तो वहाँ की आम जनता जो है वो आवाज उठा रही है कि ये ट्रंप कौन होता है हमारे मुल्क की खुद मुख्तारी पर बात करने वाला, सीज फायर करने वाला। लिहाजा इस प्रेशर में मुझे लगता नहीं है कि मोदी जो है वो ट्रंप की बात मान लेगा, और अच्छी बात है वो ना माने। पहली दफा ऐसा है कि कोई किसी थर्ड
कंट्री ने सालसी का किरदार अदा करने की बात की, और वो भी ट्रंप ने। अब जब आवाजें उठेगी हिंदुस्तान के अंदर ट्रंप के खिलाफ, और जब मोदी इस बात को एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो जिस माइंडसेट का ट्रंप है, आप भी जानती हैं प्रेसिडेंट ट्रंप जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट के साथ किया, मैं तो वो दिन और देखने की उम्मीद करता हूं कि अल्लाह करे वो वक्त आए कि डायरेक्टली जरा मोदी को बिठा कर और बेइज्जत किया जाए। और दूसरी बात देखिए कि पाकिस्तान जो है उसने इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। आपने जो बात की ना डिप्लोमेसी की, मुझे ज़रियाब लगता यह है कि आने वाले वक्त में हमारे सलामती मुशीर और उनके सलामती मुशीर की पहली सतह पर न्यूट्रल जो मुकाम है उस पर मुलाकात होगी, ठीक, पहली सतह पर। ये देखिए, उसके बाद फिर आपके जो मुज़ाकरात चले है आगे बढ़ेंगे। मैं लॉक योर कमेंट्स अनवर रजा कि वो न्यूट्रल वेन्यू क्या हो सकता है, हमारी अब डिप्लोमेटिकली स्ट्रेटेजी जो है वो क्या होनी चाहिए। प्रोग्राम का नेक्स्ट सेगमेंट हम इसी के हवाले से कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि सिंतास मोहिदे को भी अभी हमने डिस्कस करना है कि इससे रिलेटेड आज वर्ल्ड बैंक का भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट सामने आया और बरतानवी पार्लियामेंट की तरफ से भी बड़ा एक अहम बयान सामने आया। स्टे ट्यून्ड, पब्लिक ओपिनियन। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, सिंतास मोहिदे के हवाले से आज दो बड़ी अहम डेवलपमेंट है जिसके हवाले से मैं बात करूंगी। एक तो वर्ल्ड बैंक के स्टेटमेंट के मुआहदा ख़त्म करने या इसमें तब्दीली के लिए दोनों ममालिक का रजामंद होना ज़रूरी है, यानी कि वर्ल्ड बैंक ने भी अपनी इंडोर्समेंट उस स्टेटमेंट पर दी है जो कि पाकिस्तान पहले दिन से कह रहा है। दूसरा ये कि बरतानवी पार्लियामेंट कहते हैं कि सिंतास मुआहदे का एहतराम किया जाए। मतलब आलमी सतह पर एक के बाद एक थप्पड़ मोदी को रसीद हो रहा है। अहमद साहब, ये बताइएगा कि जो आज की वर्ल्ड बैंक की स्टेटमेंट है, जिस तरीके से बरतानवी पार्लियामेंट भी कह रहा है और दीगर ममालिक भी इस चीज़ का एतराफ़ कर रहे हैं कि एक फरीक इस बारे में कोई फैसला साजी नहीं कर सकता, आप मुझे ये बताइएगा कि अब हमारी स्ट्रैटेजी डिप्लोमेटिकली होनी क्या चाहिए? देखिए, इसमें लीगल, आपने मुझसे सवाल किया। जी डॉक्टर साहब आपसे। जी, इसमें लीगल डिप्लोमेसी जो है वो इन प्ले आएगी, उसका इस्तेमाल आएगा उसमें बेसिकली टू स्टार्ट विद। और अगर लीगल डिप्लोमेसी में क्योंकि बहुत ताख़ीर से फैसले होते हैं और उस दौरान में अगर हटदर्मी इंडिया की रही, और जो जिस तरह मोदी ने कहा है, पहले भी कहा कि ब्लड एंड वाटर कैन नॉट फ्लो टुगेदर, और दूसरा उन्होंने इस मरतबा अपनी स्पीच में भी इसका जिक्र किया इंडस वाटर ट्रीटी का, क्या ये तो हम इस पे बात नहीं करेंगे, हर्डन बेंच हो गया। इसमें बहुत बहस हो चुकी है कि गैर कानूनी है, नहीं कर सकते थे, और इसलिए मैं इसको इधर छोड़ता हूँ उस बात को, मैं इस पर आगे चलता हूँ कि इसके साथ साथ एक और जो यूनाइटेड नेशंस का चैप्टर 7 का एक क्लॉज अट्रैक्ट होता है इसमें, क्योंकि देखें हुआ क्या है, इस दफा दोनों आमने सामने खड़े हुए हैं। इस दफा पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया है, पाकिस्तान ने बड़ा जोरदार किस्म। साराना साहब, मुझे ये बताइएगा कि हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उन्होंने तो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे दिया, अब जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है उस पर क्या कर जिम्मेदारी आयद होती है इस मामले को लेकर? नहीं, हमारी पॉलिटिकल जो लीडरशिप है उसने भरपूर किरदार अदा किया है। मियां नवाज शरीफ साहब ने सारी जंग की निगरानी की और उन्होंने डिज़ाइन किया, और ये सारी जंग उन्होंने जीती है रायविंड में बैठ के। और बल्कि मुझे तो इतलात ये है कि वो तो खुद लाल किले पे पैराशूट बांध के जाने लगे थे, उन्हें रोका गया। और जैसे कि वो बता रहे थे मुझे, क्या नाम, इरफान सदीकी साहब के, उन्होंने ज़बान हिलाए बगैर जो है इंडिया के दरो दीवार हिला दिए। तो हमारी जी तो और फिर अज़मा बुखारी ने हमें बताया कि जी असल तो उन्होंने किया प्लान सारा। मैं आर्मी चीफ़ की जो तस्वीरें उठा के फिरता रहा, और क्या नाम एयर चीफ की, मुझे आई एम सॉरी, मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई कि मैंने गलत हीरोज़ चुने। और मुझे तो समझ रहे थे कि GHQ में जंग लड़ी जा रही है, मुझे नहीं पता था कि रायविंड में सारा प्लान हो रहा है। तो ये आप ना कहें कि सियासी क़यादत हमारी जो है उसने कुछ नहीं किया। उन्होंने नवाज शरीफ साहब वहाँ बैठ के उन्हें बदुआएँ देते रहे, लेकिन आवाज़ बुलंद किए बगैर। और बाकी ये कि सियासी क़यादत जो फ्रंट के ऊपर है वो है क्या आपकी, वो तो मैं समझता हूँ कि वो ऐसे एक अनट्रेंड बच्चे हैं जो किसी टाइम भी कुछ कह सकते हैं। आपका वज़ीर दिफा जंग से पहले कह रहा है कि जी हम तो 30 साल से दहशतगर्दी कर रहे हैं, ठीक है ना। आपकी फ़ौज तैयारी कुछ और कर रही है, आपका वो एक सीनियर मिनिस्टर कह रहा है कि जी अगर भारत हमला नहीं करेगा तो हम भी नहीं करेंगे, यूं नहीं। तो सियासी क़यादत और फ़ौजी क़यादत में एक फ़र्क, बहुत बड़ा गैप नज़र आया मुझे। और ये गैप जो है, मैं हैरान हूँ कि मैं तो एक अरसे से सुन रहा था कि सियासी क़यादत और अस्करी क़यादत जो है वो एक पेज पे है, तो मुझे तो पहली दफ़ा लगा कि नहीं, पेज दो बहुत डिफरेंट हैं। वो तो अल्लाह भला करे PTI के सोशल मीडिया का,
جس نے اس موقع کے اوپر اپنے ساری چیزیں سائڈ پہ رکھ کے وہ پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی اور سوشل میڈیا کے محاذ پہ انہوں نے انڈیا کو جو ہے ذلیل و رسوا کیا. تو بہرحال سیاسی قیادت کو سوچنا چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ ٹھیک ہے ان کے خوف اپنی جگہ پہ ہیں کہ جی اس سے کوئی بڑا ہیرو بن جائے گا تو ہم تو بالکل رہ جائیں گے, لیکن ملک کے ساتھ چلنا چاہیے. ٹھیک ہے رضوان رضا صاحب, آئی ایم ناٹ کرٹیسائزنگ ہیئر پی ایم صاحب, لیکن ایک میں صرف باڈی لینگویج ایک آبزرویشن کی بات کرنا چاہ رہی ہوں, کیونکہ ان دنوں میں تو پاکستان میں موجود نہیں تھی, لیکن جب پتہ چلا کہ پی ایم صاحب آج قوم سے مخاطب ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ موجود جتنے بھی پاکستانی سے سب نے اپنے اپنے موبائل فونس پر پاکستانی میڈیا کو لگایا, ٹیون ان کیا اور پی ایم صاحب کی گفتگو سنی. پر جو ایکسپیکٹیشنز تھیں ہماری کی جو باڈی لینگویج ہونی چاہیے ان کی, یا جس طریقے سے انہیں دھاڑنا چاہیے, وہ ہم مطلب انفارچونیٹلی وہ ہمیں دکھنے کو نہیں ملا. بنسبت اس کے جب DGSPR بیٹھے, اورنگزیب صاحب جو تھے جو کیا کہتے ہیں پاک فضائیہ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, جو ہمارے پاک نیوی کے سربراہ تھے, ان کی باڈی لینگویج کچھ اور ہی جسچر دے رہی تھی. ناؤ کم ٹو دا پوائنٹ کہ جو ہماری یہ ڈپلومیسی ہے سر, اس کے بعد اس سنتاس معاہدے پر ورلڈ بینک کی بھی اسٹیٹمنٹ آ گئی, برطانوی پارلیمنٹ کی بھی آ گئی, اور دیگر اور جو بڑے ممالک ہیں وہ بھی اس چیز کی انڈورسمنٹ کر رہے ہیں. ہماری اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ اسٹریٹجی سے پہلے میں اپنے بھائی کو انڈورس کر لوں, اسحار رانا صاحب کو. انہوں نے کہا کہ جی میں ہمیشہ غلط ہیرو چنتا ہوں, لیکن میرے بھائی کی عظمت یہ ہے کہ یہ مان بھی جاتا ہے پھر کہ یہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے. اور میرا مطلب ہے کہ یہ عظمت ہے, یہ کسی بھی آدمی کے جو ہوتی ہے وہ بڑھائی ہوتی ہے, اور میں اسی لیے فین ہوں اسحار رانا صاحب کا. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ اشفاق احمد صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے بابا صاحبہ کے اندر کہ انہوں نے کسی سے پوچھا کہ محبوب کون ہوتا ہے, تو اس نے کہا کہ محبوب وہ ہوتا ہے جس کی ہر ادا پیاری لگے اور اس کے سامنے کسی کی کوئی ادا نہیں جچتی. ظاہر ہے کہ اس جنگ کے اندر جو ہے نہ پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ کیا میں انڈیا پہ حملہ کر دوں, بلکہ کر دیا انہوں نے حملہ نا. انہوں نے یہ پوچھنے کی بجائے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہ کیا میں انڈیا پہ حملہ کر دوں, انہوں نے یہ پوچھا نہیں کسی سے, انہوں نے کر دیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ جب اس کی کنکلوڈنگ پریس کانفرنس کے اندر جب آپریشن راہ حق کے اختتام کا اعلان کیا گیا اور اس کے اندر DGISPR کی طرف سے تمام جو تھے ان کا شکریہ ادا کر دیا گیا, تو اس کے بعد یہ والی باتیں بنتی نہیں ہیں. اب ہمیں مستقبل کو دیکھنا چاہیے, اور مستقبل یہ ہے کہ ورلڈ بینک, میں اس چیز کو کنٹینیو کروں گی اگلے سیگمنٹ میں, ورلڈ بینک جس نے بروکر کیا ہوا ہے پاکستان کے ساتھ انڈس واٹر ٹریٹی, وہ انڈس واٹر ٹریٹی کا جو بروکر ہے, جو گارنٹر ہے, اس نے کہا ہے کہ بھائی اس کے اوپر نہ اس کو ہیلڈ ان ابیس کیا جا سکتا ہے, نہ اس کے نظر ثانی کی جا سکتی ہے, اور نہ یک طرفہ طور پہ اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. تو یہ تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ یہ تو انٹرنیشنل لیگل پروسیجرز ہیں, یہ تو بڑا ٹائم لے جاتے ہیں, اور ہم نے شارٹ کٹ بھی ڈاکٹر صاحب رکھا ہوا ہے. ہاں جی, شارٹ کٹ بھی ہم نے رکھا ہوا ہے, اور شارٹ کٹ جو ہے وہ ہم نے JF تھنڈر پہ رکھ دیا ہوا ہے, اور ساتھ میں یہ پیغام بھجوا دیا ہوا ہے کہ بھائی پھر یہ ہمارے پاس تو پھر شارٹ کٹ یہ ہے. کی ڈسکنیکشن تھی, ورنہ میں ڈاکٹر صاحب ابھی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی, کیونکہ اس سیگمنٹ کو ذرا کلوزنگ کی طرف میں نے لے کے چلنا ہے. انور رضا صاحب کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہماری سیاسی قیادت سے آپ کہ ہمیں اپنی ڈپلومیسی کو کس حد تک اسٹرانگ کرنا ہوگا, ہمیں اب کرنا کیا چاہیے؟ ذرا آپ دیکھیے, ہم نے دفاعی سطح پر تو پوری دنیا کو حیران کیا اور پاکستانی قوم کا جو سر ہے وہ فخر سے بلند کیا. اب بڑا امپورٹنٹ مرحلہ ہے ٹیبل ٹاک کا. پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھیے, ہم جنگ جیتتے ہیں لیکن ٹیبل ٹاک پہ مذاکرات پر آ کر ہم اس طرح کیس نہیں لڑتے جس طرح ہمیں لڑنا چاہیے. دیکھیے اب ہمارے جو 3 مرتبہ کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, بلاول بھٹو زرداری ہیں, مولانا فضل الرحمان ہیں, سابق سفارتکار ہیں, تھنک ٹینک کے لوگ ہیں, ان کو بیرون ممالک کا دورہ کرنا چاہیے. آپ کو اپنا ایجنڈا سیٹ کرنا چاہیے. دیکھیے میں کل بھی کہہ رہا تھا 35A اور 370 آپ نے وہاں سے شروع کرنا ہے کہ اس کو اصل شکل پر بحال کیجئے. انسانی حقوق کی جو مقبوضہ کشمیر میں خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں وہ ختم کیجئے. پھر آپ نے سندھ طاس معاہدے پر آنا ہے جو کو ڈاکومنٹڈ ہے, یک طرفہ کوئی بھی اسے سسپینڈ نہیں کر سکتا, اور ہم نے کہا ہے کہ پانی سے چھیڑ چھاڑ یہ جنگ کے مترادف ہوگا, اور بھارت اس سے چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے. تیسری بات, ہم نے جو اسٹیٹ ٹیررزم ہے ہندوستان کی طرف سے پاکستان میں کیا جا رہا ہے اس کا کیس ہم نے اجاگر کرنا ہے. ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں, ہم نے ان کیسز کو اٹھانا ہے. لیکن دیکھیے ان کے لیے ہمیں فالو اپ بھی کرنا ہے. یہ نہیں کہ ہم نے صرف بات کر دی اور ہم نے پھر اس کو فالو اپ نہ کیا. ہم فالو اپ نہیں کرتے. اب ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک گولڈن اپرچونٹی دی ہے.
हमें चाहिए सियासी और अस्करी क़यादत को कि सिफारती सतह पर इसी तरह का कोऑर्डिनेशन रखें और बढ़कर आगे जाएं और पाकिस्तान को डिफेंड करें। और अब ये सुनहरी मौका है मकबूजा कश्मीर के हवाले से। देखिए, आप जोर दें अमेरिका पर, ट्रंप पर, के आप सालिस का किरदार अदा करें, क्योंकि मोदी उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। इंडिया में से इतनी आवाजें उठेंगी कि मोदी भागेगा। जब मोदी भागेगा तो ट्रंप का, अमेरिका का प्रेशर उनकी तरफ जाएगा, उनसे तिजारत खत्म की जा सकती है। देखिए मुस्तकबिल में क्या होगा अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन पाकिस्तान को सिफारती सतह पर अपनी पूरी तैयारी करनी चाहिए। मैं समझता हूं अगर आपने ये केस लड़ लिया तो मसला कश्मीर किसी हद तक जो उजागर हुआ है इसका हल की तरफ भी जाएगा। देखिए, हमें अब इस पर जोर देने की जरूरत है और अब पूरी कौम को जिस तरह जंग के दौरान एक हुई थी इसी तरह और मैं यहाँ पे अनवर ये बात भी कहना चाहूंगी कि हम सिर्फ दिफाई और सियासी क़यादत से ही एक्सपेक्ट ना करें, इन मामलों के फॉलो अप की मीडिया को भी उतनी ही दानिशमंदी और बुर्दबारी का मुजाहरा करना पड़ेगा कि हम बार बार इसके फॉलो अप की गुफ्तगू अपने टीवी टॉक शोज में करते रहें, ताकि हमारी सियासत क़यादत जो है वो इस मामले को लेकर आलमी सतह पर गुफ्तगू करना शुरू करे। एक ब्रेक लेते हैं, आपको फिर से ज्वाइन करेंगे। स्टे ट्यून्ड। जी, वेलकम बैक वंस अगेन। ब्रेक के बाद बात करेंगे पाकिस्तान की इक़्तिसादी मैदान में कारकर्दगी के हवाले से, जिससे जो आलमी जरीदे हैं वो भी मुआशी तौर पर कशमसाजी से इसे तशबीह दे रहे हैं। और ये मैं सिर्फ यही कहूँगी कि पाक अफवाज की वजह से, हमारी आर्म्ड फोर्सेस की वजह से सब कुछ मुमकिन हो पाया है, और जो सियासतदान ना हमारे कर सके वो हमारे इन जवानों ने कर दिखाया है। लेकिन इस सेगमेंट की तरफ बढ़ने से पहले, चूंकि डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए, ये तो सिंतास मुआहदे पर भारत की हरधर्मी बरकरार है। डॉक्टर साहब, हमारी डिप्लोमेटिकली तो मैंने जो बात करी थी ना कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, आपने मुझे वजारत दिफा के हवाले से, वजारत दाखिला के हवाले से और वजारत खारजा के हवाले से, तीनों एतबार से बताना है कि अब हमें करना क्या होगा। जितनी हमारी दूसरे वजारतें हैं उनका कोई ताल्लुक नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये मामला सारी इनपुट उनको दे देना चाहिए वजारत खारजा को, और वजारत खारजा एक पॉलिसी के तहत और उस पॉलिसी की पॉलिटिकल लीडरशिप और विद द इनपुट ऑफ द मिलिट्री लीडरशिप उसको फिर उस हिसाब से परसू करना चाहिए था। मिसाल के तौर पर अभी इंडस वाटर ट्रीटी जिसका हमने कह दिया डिक्लेरेशन ऑफ वॉर, इससे पहले तारीख में ऐसा नहीं हुआ है कि किसी मुल्क ने दूसरे मुल्क को, अपर राइपेरियन वाले मुल्क को, इसमें जॉर्डन ने जब पानी अपना डाइवर्ट करना चाहा, इजराइल की मिसाल ले लें, फिर भी उसने डिक्लेरेशन ऑफ वॉर की बात नहीं की। इसी तरीके से रिवर नाइल, इजिप्ट और आप इथियोपिया की बात कर लें और मुख्तलिफ मिसालें मैं दे सकता हूँ, तो कभी नहीं हमने ये बताया है और उसमें सही बताया है बिल्कुल हमने कि दिस वुड डेंट अमाउंट टू डिक्लेरेशन ऑफ वॉर इंडस वाटर ट्रीटी से के जरिए अगर आपने इसकी खिलाफ वर्जी की और पानी बंद किया तो ये तो दुनिया के लिए बड़ी खतरनाक बात है, तशवीशनाक बात है। तो ऐसी सूरत में हमें वज़ारत खारजा को लीगल डिप्लोमेसी के तहत सिक्योरिटी काउंसिल में, हालांकि इंडस वाटर ट्रीटी में इसका इलाज दिया हुआ है लेकिन वो बड़ा उसमें देर लग जाती है, जैसे किशन गंगा के हवाले से हम गए हुए हैं उसमें देर लग गई है हमें। तो लिहाजा हमें इसका शॉर्टकट ये है कि इस वक्त दुनिया का अमन व अमान खतरे में है, जो दुनिया कह रही है, और दुनिया का अमन खतरे में पड़ सकता है। तो उसके लिए यूनाइटेड नेशंस का चार्टर 7 के इसके चैप्टर 7 के तहत और उसके आर्टिकल 40 के तहत प्रोविजनल रिलीफ दिया जाता है और उसमें उसके जरिए दोनों फरीक को कहा जाता है कि थोड़ा अमन को कायम रखें और फिलहाल आपको ये जो हेड एंड बेस है ये इसको खत्म किया जाता है। और फिर चाहे 1 साल लगे या 6 महीने लगे या 2 साल लगे इंडस वाटर ट्रीटी के आर्बिट्रेशन में, क्योंकि उसमें 3 तरीके दिए हुए हैं, तो तीनों तरीके हम डिप्लोमेटिक तरीके से ही आगे लेके जा सकते हैं और इसको फर्दर तक़वियत बख्शने के लिए पब्लिक डिप्लोमेसी करनी चाहिए, जिसमें हमारे जितने भी सफारत खाने हैं मुतहर्रिक हो कि उनको सेमिनार, सिम्पोजियम, वहाँ के अखबारात, वहाँ के मीडिया जहाँ जहाँ वो हैं उसमें जाना चाहिए। मेरे समेत पहले ये होता था कि वो जिस दिन मुल्क में होते थे सोचते थे कि अपनी जो मुल्क की मीडिया है वो बस कवर कर ले और वहाँ की मीडिया पे आती नहीं थी बात। तो अब आ गया है बात कि वहाँ की मीडिया पर, वहाँ के सेमिनार, सिम्पोजियम, वहाँ की ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी के तहत होस्ट कंट्री को इस चीज़ का बताया जाए जो दुनिया जिस पे मुतफक्कर हुई है। तो उस लिहाज से ये तीनों इसको देखिए 3 तरीके हैं, एक ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी है जिसके तहत होस्ट गवर्नमेंट को आप बताते हैं, दूसरा पब्लिक डिप्लोमेसी है जिसके तहत आप तमाम जराए ब्लॉक को और यूनिवर्सिटीज को बाकियों को इस्तेमाल करते हैं, और तीसरा है लीगल डिप्लोमेसी जिसके तहत आप सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असेंबली वगैरह में जाते हैं। तो इन तीनों को मुतहर्रिक करने के लिए आपको जरूरी है कि आप अपने तमाम मशीनरी को और जो हर हरकत में ले आए, मुतहर्रिक कर लें।
ٹھیک ہے، وقت کی چونکہ میرے پاس کمی، میں نے باقی مہمانوں کی طرف بھی بڑھنا ہے، اور میں چونکہ بات کر رہی تھی پاکستان اقتصادی میدان میں کارکردگی کے حوالے سے، تو جو آج اکنامک انڈیکیٹرز دیے گئے ہیں ایک بیرن کی رپورٹ کے مطابق وہ بڑے ہی سگنیفیکنس ہیں انورزا. لیکن میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ اس جنگ لگنے سے پہلے جب بھی ہم پاکستان کی معاشی حالت کے حوالے سے بات کیا کرتے تھے تو ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے. آج جو حالات ہیں اس وقت ملک میں، آپ کو لگتا ہے یہ اتنا ہی کارگر ثابت ہوگا ہماری پولیٹیکل سٹیبلٹی کو سٹرونگ رکھنا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اکنامک سٹیبلٹی آئے، یا اب یہ غیر ضروری ہو چکا ہے فیکٹر؟ نظریاب یہ کبھی بھی غیر ضروری نہیں رہا. اگر آپ نے ملک میں استحکام لانا ہے تو آپ کو تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لینا پڑے گا، اور یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ حکومت وقت کی ہے. اور پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ اگر یہاں بھی سیز فائر ہونا چاہیے اور ڈائلاگ ہونا چاہیے. دیکھیے انہوں نے تو آفر کی اور بات کی. میرا خیال ہے کہ اگر ملک کو آپ نے اس طرح آگے لے کر بڑھنا ہے تو پھر سیاسی سیز فائر آپ کو کرنا ہوگا. اس کے بغیر ممکن نہیں کہ ملک میں سیاسی استحکام آ سکے. دوسری بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب آپ دیکھیے جتنی ہزیمت کا سامنا مودی کو اور ہندوستان کو اٹھانا پڑا ہے، اب وہ کرے گا کیا؟ دفاعی سطح پر اسے مات ہوئی، سفارتی سطح پر اسے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، جو اس کا پراپیگنڈا تھا وہ زمین بوز ہوا. اب آپ دیکھیے وہ بڑا مکار دشمن ہے، وہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے بلوچستان میں کوئی کاروائیاں کرے گا، پاکستان کے اندر خدا نخواستہ دہشت گردی کی کاروائیوں میں تیزی لائے گا. اب ہمیں ادھر بھی ویجیلنٹ رہنا ہے. ادھر ویجیلنٹ رہنے کے ساتھ دیکھیے جب سرمایہ کار تب آئے گا نا کہ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بھی برقرار ہوگی، سیاسی استحکام آئے گا. تو یہ دونوں جو جز ہیں ان پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ کس نے کام کرنا ہے؟ وفاقی حکومت نے کام کرنا ہے. حکومت کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے کہ عسکری قیادت کو بھی اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. جب آپ پولیٹیکل استحکام لے کے آئیں گے تو میں سمجھتا ہوں دنیا کا سرمایہ کار پاکستان کی طرف اٹریکٹ ہوگا. اور آپ نے ہندوستان کو بھی دیکھنا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بھی آپ نے مینٹین رکھنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں جو اہم ایشوز ہیں ان پر اب توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسارانہ صاحب، پولیٹیکل سیز وائر کتنا امپورٹنٹ ہے ہماری جو اکانومی ہے اس کو مزید مؤثر اور مضبوط بنانے کے لیے، کہ جس کا اعتراف اب دنیا کے عالمی جریدے بھی کر رہے ہیں؟ کیونکہ آج میں مریم بی بی صاحبہ کی ایک گفتگو سن رہی تھی، کسی ایک اس میں تقریب میں وہ گفتگو کر رہی تھی ہماری نوجوان بچیوں سے. وہ بات کرتے کرتے اس سارے معاملے کی اچانک ہی کہیں 9 مئی کا ذکر لے آئیں درمیان میں. تو یہ کیسے پاسبل ہو پائے گا پھر؟ خیر انہوں نے تو یہ بھی انکشاف کیا کہ جے ایف تھنڈر جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے بنایا تھا آج کی تقریر میں. تو میرے لیے تو یہ بھی انکشاف بہت بڑا تھا. تو دوسری بات یہ کہ میرے بھائی رضی صاحب نے کہا کہ وہ کیا میں حملہ کر دوں، تو انہوں نے آدھی بات بتائی. جب عمران خان نے یہ کہا تھا شہباز شریف کے تب منہ کر کے کہ کیا میں حملہ کر دوں، تو شہباز شریف صاحب نے کہا تھا نہیں میں نے یہ نہیں کہا. تو میں نے کہا پورا واقعہ میں دہرا دوں جو ہوا تھا. مجھے تو کیونکہ وہ یاد تھا، بڑے بھائی ہیں نا تو میں کہہ سکتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم محبت میں بھی توحید کے قائل ہیں. فراز ایک ہی شخص کو محبوب بنائے رکھنا. ہم محبوب نہیں بدلتے، ہیرو چلے کوئی نہیں آگے پیچھے ہو جاتے. اچھا دوسری بات یہ کہ دیکھیں ہم نے ایک فتح حاصل کری. اورنگزیب صاحب ہاں بالکل ایسے ہی ہے. لیکن یہ کہ کرش تو ختم ہو جاتے ہیں نا، محبوب نہیں ہاں محبوب قائم رہتے ہیں. لیکن وہ بھی ہمارے ہیرو ہیں، محبوب ہیں ہمارے. لیکن اصل چیز یہ کہ دیکھیں ہمیں کامیابی مل گئی. اب اس کامیابی کو ہم نے میٹریلائز کرنا ہے. اور میٹریلائز تب ہوگا جب ہم جو اس کے پراپر پلیٹ فارمز ہیں پوری دنیا میں پہلی دفعہ میں نے اپنی زندگی میں پاکستان کو ایج دیکھا انڈیا کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. تو اسے ہمیں یوٹیلائز کرنا چاہیے. دنیا نے پہلی دفعہ پاکستان پہ سے دہشت گردی کا لیول اتار کے بھارت کی طرف منہ موڑا. دنیا نے پہلی دفعہ یہ دیکھا کہ بھارت نے زیادتی کر دی. دنیا نے پہلی دفعہ دیکھا کہ پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا. ہمارا موقف دنیا نے مانا. پہلی دفعہ کشمیر کے اوپر امریکہ نے کہہ دیا کہ ہاں جی اس پہ میں بات کرنے کو تیار ہوں. یعنی دنیا نے پہلی دفعہ مسئلہ کشمیر کو بھی مانا. تو ان حالات میں ہمارے پاس بہترین موقع ہے کہ ہم تدبر کا مظاہرہ کریں، ایک چھوٹی چھوٹی اپنی نفرتوں سے نکلیں. عمران خان کو پے رول پہ رہا کریں اور اس کو کہیں کہ آپ کا دنیا بھر میں کریڈیبلٹی ہے. آپ کہیں جاتے ہیں تو یہ نہیں لوگ سمجھتے کہ لو منگن آ گیا. آپ کا ایک قد کاٹ ہے اور اسے استعمال کریں. پاکستان کے لیے اسے استعمال کریں. اس کے 2 ٹویٹ نے سوشل میڈیا کی زندگی بدل دی. تو وہ باہر نکل آئے اور وہ کھڑا ہو جائے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. تو پاکستان میں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. ٹھیک. رضوان رضا صاحب کیسے میٹیریلائز کیا جائے اس سچویشن کو مزید اپنے حق میں، کہ جہاں پر عالمی ادارے رپورٹ کر رہے ہیں پاکستان کی معاشی کارکردگی کو، اقتصادی کارکردگی کو، تو اس کو مزید انٹیکٹ رکھنے کے لیے اور مضبوط بنانے کے لیے ہمیں اپنے رویے آپ کو لگتا ہے درست کرنے کی ضرورت ہے؟
بہت زیادہ درست کرنے کی ضرورت ہے. بیرن ایک کریڈیبل میگزین ہے, اس نے پاکستان میں جو اکنامک ٹرن اراؤنڈ ہوا ہے اس کو منی میریکل کا لفظ انہوں نے استعمال کیا, چھوٹے معجزے کے طور کے اوپر, اور اس نے اپنے انویسٹر کو ایڈوائز کیا ہے کہ آپ جتنا بھی پاکستان کے اندر انویسٹ کر لیں آپ کی انویسٹمنٹ ضائع نہیں ہوگی. اچھا, یہی کچھ خاکسار بھی پچھلے کم از کم 1 سال سے اسی پروگرام میں بیٹھ کے کر رہے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ بہتری کی طرف گامزن ہے, اور میرا بھائی اسار رانا یہ بات 1 سال سے نہیں مان رہا, ٹھیک ہے, اور یہ ہمارا آپس کا اختلاف رہنا, یہ فوراً ڈنڈا لے کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ اس سے عام آدمی کی زندگی کے اوپر, ایون انور رضا بھی اس کے ساتھ مل جاتا ہے, یہ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہیں, تو یہ دونوں میرے خلاف ڈنڈا لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جناب اس سے عام آدمی کی زندگی کے. ارے بھائی, جتنی اچیومنٹ ہے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور باقی کے اوپر باقی کے لیے کوشش کرتے ہیں اور اپنی قیادت کا احتساب کرتے ہیں کہ وہ صحیح سمت میں لے کے چلے. تو یہ تو انہوں نے کہہ دیا, ایک تو بات یہ ہو گئی. دوسری بات جو ہے, اس جنگ کا بہت بڑا جو اچیومنٹ ہے, میں اس کے اوپر ایک بات کر دوں ایک فکرے میں, وہ یہ ہے کہ جو اجیت ڈیول نے پچھلے کم از کم 13 سال سے پاکستان کے سوشل میڈیا کے اندر انویسٹمنٹ کر رکھی تھی, اور وہ اس کی جو 5000 سے زائد آئی ڈیز ہیں اور ان کی آگے لاکھوں آئی ڈیز جو ہیں, ان 5000 لوگوں کی جو کہ وہاں پہ بیٹھ کے اس کو کر رہے تھے, وہ بھی بے نقاب ہوا. گراؤنڈ کے اندر جو ایکچوئل ڈیولپمنٹس تھی, انہوں نے اجیت ڈیول صاحب کا بھی وہ بیانیہ اور ان کی ٹیم کو بے نقاب کیا کہ کس طرح انہوں نے مخصوص سیاسی غلاف چڑھا کے, اپنے چہرے کے اوپر ماسک چڑھا کے پاکستان کے معاشرے کو تقسیم کرنے کی کوشش کی, لیکن 3.5 سال کی نفرت انگیزی کے باوجود بھی 3.5 گھنٹے نہیں لگے پوری قوم کو اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے. یہ اپنی جگہ کے اوپر ریالٹی ہے, باقیوں کو ہم جیسے مرضی ڈسکس کر لیں. اور واقعی جس وقت یہ سب کچھ ہوا, میں اس وقت پاکستان میں نہیں تھی, لیکن پاکستان سے دور رہ کر واقعی اندازہ ہوا کہ ہمارے اندر کس حد تک جذبہ حب الوطنی کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے, اور ہماری پاک افواج نے جس طریقے سے اس سارے معاملے کو, جس کو کہتے ہیں کہ جتنی بہتری کے ساتھ انہوں نے یہ جنگ لڑی ہے اور پھر جیتی ہے. یقین کیجئے کہ جب ہم لوگ وہاں پر گھوم پھر رہے تھے یا پھر ارد گرد دیگر پاکستانیوں سے بات چیت ہوتی تھی, تو سینہ چوڑا ہو جاتا تھا اور فخر سے ہم بتاتے تھے کہ ہاں ہم اس پاکستان میں رہتے ہیں, ہم اس کے شہری ہیں. اور کل رات جب پاکستان میں ہم لینڈ کیے تو واقعی شکر الحمدللہ کہنا پڑا کہ ہم اپنے ملک میں صحیح سلامت واپس آ گئے. ہمارا ملک سلامت رہے تا قیامت رہے. پاکستان زندہ باد. اجازت دیجیے, اللہ.